स्टोरी वर्ल्ड के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, मैं हूं मलिक अबू बकर और आप लोग देख रहे हैं स्टोरी वर्ल्ड। दोस्तों, आज जो वाक़या हम आपको सुनाने जा रहे हैं उसका उन्वान है बंगला नंबर 302। वीडियो शुरू करने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश की जाती है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें और साथ में वीडियो को भी ज़रूर लाइक करें। बिल्ली की म्याऊं म्याऊं ने मेरी नींद ख़राब कर दी थी। अभी मैं बिस्तर से उठा ही था कि अचानक मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई हल्के हल्के कदमों से चल रहा है। मैंने कमरे की बत्ती जलाई तो अचानक से यूं महसूस हुआ जैसे कमरे से बाहर बादलों से बिजली कड़की। लेकिन आज शाम तक तो मौसम भी साफ था और जब मैंने गाड़ी गैराज में खड़ी की थी तो आसमान पर तारे भी नज़र आ रहे थे। इस बंगला नंबर 302 पर मेरी पहली रात थी और यहाँ रात बसर करना मेरे लिए अजाब सा बन रहा था। अभी शाम को ही मैंने इस बंगले की चाबी मालिक मकान से ली थी। मैंने पूरे 32 लाख में ये ख़रीदा था। मैंने पिस्तौल उठाया और कमरे का दरवाज़ा खोलकर बाहर देखा तो कोई इंसान या हैवान मुझे नज़र नहीं आया। मैंने पूरे घर का चक्कर लगा लिया था मगर मुझे ना तो बिल्ली नज़र आई ना ही किसी इंसान की मौजूदगी के आसार दिखाई दिए थे। मेरे लिए ये बेहद अजीब सी बात थी कि मैं इस नए बनने वाले बंगले में ऐसा किया है जिसकी वजह से मुझे ये सब होता दिखाई दे रहा है। मुझे प्यास महसूस हुई तो मैंने किचन का रुख किया और पानी का गिलास उठाकर जूं ही मैं नल से पानी निकाला मेरे रोंगटे खड़े हो चुके थे। पानी का रंग सुर्ख था। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मैंने किसी इंसानी खून को गिलास में भर लिया है। मेरे लिए अब हकायक का पता चलाना ज़रूरी हो चुका था। लेकिन आधी रात में छत पर जाना भी ख़तरे से खाली नहीं था। अभी यही सोच रहा था कि मुझे बेहद मदम सी उल्लू की आवाज़ सुनाई दी। फिर बिल्ली की म्याऊं म्याऊं की आवाज़ इस बार मैंने सुनकर चौंक उठा था। ये कैसे हो सकता है? अकमल ने मेरी बात सुनते ही कहा, देखो यार, मैं सच कह रहा हूँ और मुझे लगता है कि जो बता रहा हूँ वैसा ही है। मैंने हतमी लहजे से कहा, चलो देख लेते हैं कि ऐसा है तो फिर क्यों है। अकमल ने बिलाखिर मेरी बात को तस्लीम कर लिया था। फिर कब आ रहे हो मेरे पास? मैंने सवाल किया। यार, अभी रात के 2 बजे हैं और तुम आने का कह रहे हो तो फिर अभी इस मुआम्मे की छानबीन कर लेते हैं। अकमल ने पूरी जवाब देते हुए फ़ोन काट दी। मुझे बिल्ली की आवाज़ में एक ख़ास शय महसूस हुई थी जिसकी वजह से मैंने अकमल को आधी रात में जगा कर अपने बंगले पर आने का कहा था। ये ज़रूरी हो गया था कि यह मुअम्मा आज की ही रात में हल हो जाए। दरअसल में कल मेरी बीवी सबाहत ने साजो सामान के साथ आना था और इस वहमी औरत ने मुझे फिर से घर तब्दील करने का बोलना था। हमें इतनी मुश्किल से साहिल समंदर के पास घर मिला था और ये सस्ते दामों मिल गया था कि इसका मालिक बेचारा परेशान था। मगर आज के वाक़यात ने साबित कर दिया था कि वो इसको क्यों बेचना चाह रहा था। अकमल के आने में आधा घंटा लग सकता था। अभी मैं सोच रहा था कि क्या करूं। मुझे मंदिर पर बजने वाली घंटियां सुनाई देने लगी। आज की रात मेरे लिए खौफनाक बन रही थी। मेरे लिए अनहोनी सी बात थी कि सब कुछ मुझे सुनाई दे रहा था मगर कुछ कहीं दिखाई नहीं दे रहा था। कमरे की खिड़की पर लगे पर्दों पर भी कभी कभी नीले और कभी काले रंग की रोशनी दिखाई दे रही थी। मैं शुरू से ही मुहिम जुई पसंद करता था मगर ये मुहिम जुई मेरे लिए कुछ ज़्यादा ही कठिन साबित हो रही थी। मैं जितनी तेज़ी से रोशनी की जानिब बढ़ता था वो ख़त्म हो जाती थी और जो ही दूर जाता था वो फिर से मुझे तंग करने के लिए आ जाती थी। मेरे लिए अजीब बात ये थी कि हल्की हल्की सी मंदिर पर बजने वाली घंटी तब बजती थी जब मैं कमरे से दूर होता था। और मेरे लिए हैरान कुन बात यह थी कि मैं ये सब महसूस कर रहा था जैसे मैं किसी गेम शो में खेल रहा हूँ। ये आंख मचूली न जाने कब तक जारी रहनी थी। मैं मोहस अकमल को फ़ोन करने के 5 मिनट के अंदर अंदर पागल सा हो रहा था। मैंने धीरे धीरे पुकारना शुरू कर दिया, जो भी है सामने आओ, इतने बहादुर हो तो मुझसे मुकाबला करो, मैं डरने वाला नहीं हूँ। मैंने कमरों की लाइट तक जला दी थी। मुझे यूँ लग रहा था जैसे मैं किसी सफ़ेद रोशनी के महल में हूँ और अकेला यहाँ वहाँ भाग रहा हूँ। अल्लाह ताला को मैंने दिल की गहराइयों से याद करना शुरू कर दिया था ताकि मेरे अंदर का खौफ ख़त्म हो सके। मगर एक ऐसी चीज़ मेरे अंदर जन्म ले चुकी थी जो मुझे बता रही थी कि कुछ ऐसा ही है जो बहुत कम देखने को मिलता है। 15 मिनट गुजर चुके थे। मेरे आसाब पर खौफ तारी हो रहा था। ज़ुबान खुश्क हो रही थी। अभी मैं अगली हिकमत अमली तय करने वाला ही था कि बिजली चली गई और वो आवाज़ें जो आ रही थी वो भी एकदम से खामोश हो गई। इसी असना में पुलिस वैन की सायरन की आवाज़ ने मुझे चौंका दिया था। मैं समझा कि शायद अकमल साथ लेकर आ रहा है, लेकिन एक अनहोनी शे
یہ ہوئی کہ میرے کمرے کی کھڑکی پر بار بار آتی روشنی اب نہیں آ رہی تھی۔ پولیس وین کی آمد کے بعد وہ غائب ہو گئی تھی۔ اچانک ڈور بیل کی آواز نے میرے جسم کو زوردار جھٹکا دیا۔ مجھے ایسا لگا جیسے پیچھے سے دھکا دیا ہو۔ میں فوری طور پر دروازے پر پہنچا تو کی ہول سے دیکھا تو معلوم ہوا کہ اکمل آ چکا ہے۔ میں نے اپنے ہوش و حواس میں آ گیا تھا۔ ہم نے ان بندوں کو پکڑ لیا ہے جناب، ایس ایچ او عامر شاہ نے خوشی سے فون پر بتاتے ہوئے کہا۔ ارے واقعی کون لوگ ہیں وہ؟ میں نے استفسار کیا۔ ارے صاحب، آپ نے جن سے بنگلہ خریدا تھا وہ انہی مالک کے رشتہ دار ہیں، جو کہ چاہتے تھے کہ یہ سستے داموں ان کو مل جائے۔ تب ہی وہ ڈرانے کے لیے ایسا کر رہے تھے تاکہ آپ ڈر جائیں اور یہ بنگلہ نمبر 302 خالی کر دیں اور وہ یہاں پر رہ سکیں۔ ایس ایچ او عامر شاہ کے لہجے میں مسرت خوب جھلک رہی تھی۔ میں نے شاباشی دیتے ہوئے فون بند کر دیا۔ میرے لیے یہ اہم بات تھی کہ میری بیوی صباحت کے آنے سے قبل ہی میں نے وہ راز جان لیا تھا جس کے بعد ڈر ختم ہو گیا تھا۔ دراصل جو ہی اکمل آیا تھا میں نے اسے بتا دیا تھا کہ میں ڈر تو رہا ہوں مگر یہ ایسا نہیں ہے کہ میں جان سے گزر جاتا۔ یہ ہو سکتا تھا کہ اگر میں کمزور اعصاب کا مالک ہوتا تو شاید آدھی رات کو ہی مکان خالی کر دیتا۔ میں نے اکمل سے یہ بات کہی تھی کہ مجھے جو آوازیں آ رہی ہیں وہ ایک جیسی ہے، یعنی ان کے لہجے میں کوئی فرق نہیں ہے۔ آپ نے مشاہدہ کیا ہوگا کہ جب بھی کوئی شخص بار بار چیخ و پکار کرتا ہے تو آواز میں تھوڑا سا فرق ہوتا ہے، مگر یہاں ایسا نہیں تھا۔ بلی کی میاؤں میاؤں کی آوازیں کسی نے ریکارڈ کر لی تھی اور اسی طرح سے دیگر آوازیں بھی، تو میں اس بات سے چونک اٹھا تھا کہ یہ سب کچھ اور وجہ سے ہو رہا ہے۔ اکمل کے ساتھ مل کر میں نے سب سے پہلے تو گھر کی چھت کا معائنہ کیا تھا۔ وہاں پر جب دیکھا تو معلوم ہوا کہ کسی نے کوئی جانور ذبح کر کے خون پانی کی ٹینکی میں ڈال دیا تھا، جس کی وجہ سے نل میں پانی سرخ رنگ کا آ رہا تھا۔ اکمل نے ایک جاسوس کی مانند یہ کوچ بھی لگا لیا تھا کہ یہ کسی بیل کا خون ہے۔ اس کے بعد ہمیں یہ علم ہوا تھا کہ آوازیں کہاں سے آ رہی ہیں۔ ہمیں گھر سے باہر نکالنے والوں نے پورا بندوبست کیا ہوا تھا۔ سی سی ٹی وی کیمرے ایک فانوس کی صورت میں ہر کمرے میں لگا ہوا تھا، جس کی وجہ سے میری حرکت بھی دیکھی جا رہی تھی۔ جب بجلی چلی گئی تھی تو آوازیں اور میری حرکت چونکہ کہیں دیکھی نہیں جا رہی تھی، تو جو لوگ پولیس وین کے سائرن کو بجتا دیکھ کر بھاگ گئے تھے وہ گرفت میں آ گئے تھے۔ یہ آدھی رات کے وقت پولیس نے ان کو مشکوک آلات کے ساتھ دیکھا۔ فانوس کے سوا کمرے میں کچھ ایسا نہیں تھا کہ جہاں سے کوئی آواز مجھ تک پہنچ سکتی ہے۔ اکمل نے بجلی کے سوئچ بورڈ کو کھولا تو معلوم ہوا کہ مشکوک افراد نے یہاں پر ننھا سا ایک سپیکر رکھا ہوا تھا جہاں سے آوازیں آ رہی تھی، اور سی سی ٹی وی کیمروں سے چونکہ حرکت دیکھی جا رہی تھی تو اس کے مطابق یہ آوازیں ہر کمرے میں سننے کو ملتی تھی۔ ہم نے ہر کمرے میں سے سپیکرز کو نکال کر ہٹا دیا۔ یہ محض اتفاق تھا کہ پولیس کی وین تب وہاں سے گزر رہی تھی اور مشکوک افراد اگر نہ بھاگتے تو شاید ہاتھ نہ آتے، اور مجھے بھی اپنی بیوی سے سننا پڑتا کہ کہاں آ کر بنگلہ لیا ہے جہاں بھوت رہتے ہیں۔ اب یہ ایک اور بات ہے کہ بنا میک اپ کے وہ بھوت لگتی ہے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ والسلام۔